अवैस इकबाल साहब को। अवैस इकबाल साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल है, स्वागत है हमारे इस चैनल पर। बहुत बहुत शुक्रिया साहिल भाई, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ, आप क्या हालचाल? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जी। अवैस इकबाल साहब, कुछ मैंने तो जो थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन मुझे पता था वो मैंने दे दिया। आप अपना छोटा सा एक इंट्रोडक्शन दे दे, फिर सवाल मैं शुरू करता हूं आपके साथ। मैं साहिल भाई, मेरा नाम अवैस इकबाल है। मैं 12 अगस्त 1983 को सियालकोट में पैदा हुआ था, जो कि 2000 साल पहले इंडो ग्रीक किंगडम का कैपिटल था, सगाला के नाम से। और मैं अपने आप को एक इंडियन समझता हूं जिसको बदकिस्मती से पार्टीशन का सामना करना पड़ा। और मैं बड़ी ईमानदारी से समझता हूं कि पाकिस्तान और इंडिया जो है इस वक्त ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी है, और इंडिया तरक्की के लिहाज से वेस्ट जर्मनी है। बहरहाल मैं सियालकोट में पैदा हुआ। मेरे जो वालिद साहब हैं वो सरकारी मुलाजिम थे। ही वर्कड इन पंजाब सीड कॉरपोरेशन, तो उनकी मुख्तलिफ शहरों में पोस्टिंग्स होती रहती थी। तो मेरा जो सारा बचपन है मुख्तलिफ शहरों में गुजरा, जिस तरह सरकारी मुलाजमीन के बच्चों का गुजरता है कि उनकी एक शहर में किसी बच्चे से गहरी दोस्ती नहीं हो पाती। तो आई ग्रू अप वाइल इन डिफरेंट सिटीज ऑफ पंजाब, रहीम यार खान, खानेवाल, साहिवाल, और मैंने फाइनली मैं लाहौर आ गया और मैं पिछले कई साल से लाहौर रह रहा हूँ। अब मैं लाहौर छोड़कर यूनाइटेड स्टेट्स आ गया हूँ। तो लाहौर में मैंने अपनी यूनिवर्सिटी एजुकेशन कंप्लीट की। पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने बी फार्मेसी की। और जब मैं फाइनल ईयर में था पंजाब यूनिवर्सिटी में, तो वहाँ पर मौलाना अबुल अला मुद्ददी, जो कि जमात इस्लामी के फाउंडर हैं, उनकी एक दहशतगर्द और गुंडा तंजीम है जिसका नाम है इस्लामी जमीयत तलबा। और उसका काम पाकिस्तान की पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज के अंदर सो कॉल्ड इस्लामिक आइडियालॉजी को इम्प्लीमेंट करना है। लड़के लड़कियों को साथ नहीं बैठने देते, क्लास फंक्शंस में म्यूजिक नहीं चलने देते, अजीबो गरीब किस्म के मज़ाक़ा खेज किस्म के वो स्टंट्स करते रहते हैं रिलीजन को लेकर। तो उन्होंने मुझे मारा, बहुत शदीद मारा, कि हम एक क्लास फंक्शन के अंदर इंडियन गाना था दिल तो पागल है वो प्ले कर रहे थे। तो जब इस्लामी जमीयत तलबा ने पंजाब यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर में मुझे मारा, तो जियो टीवी पर रऊफ साहब एक प्रोग्राम किया करते थे 50 मिनट के नाम से। तो उन्होंने उसमें मुझे इनवाइट किया एज एन आई विटनेस। तो उसमें मेरे पास जब माइक आया तो मैंने कहा, जी मेरा नाम अवैस है, मैं जामिया मंसूरा में पढ़ता हूँ, जिसे उर्फ आम में जामिया पंजाब कहा जाता है। मंसूरा जमात इस्लामी का लाहौर में हेडक्वार्टर है। यहाँ पर इस्लामी जमीयत तलबा के गुंडे मुझे पढ़ने नहीं देते। इनका सारा इस्लाम लड़कियों से बात करने से रोकने और पेप्सी और कोका कोला की जगह अपनी मक्का कोला और शैंडी कोला बेचने तक महदूद है। और मैं चाहता हूँ कि इस्लामी जमीयत तलबा पर पाबंदी लगाई जाए। ये सुनना था कि जनाब रिकॉर्डिंग डिस्टर्ब कर दी जमीयत वालों ने। उन्होंने कहा कि ये लड़का जो है एथीस्ट है। किसी ने कहा कि ये लड़का कादियानी है, क्योंकि एक पाकिस्तानी आम मुसलमान को एथीस्ट और कादियानी का फर्क नहीं पता है। तो उसके बाद रऊफ साहब ने मुझे फिर अपने ऑफिस बुलाया, उन्होंने मेरा इंटरव्यू किया और उन्होंने मुझे मेरी पहली जॉब दी, जो कि गांधी साहब के साथ रिलीजन के ऊपर क्रिटिकल क्वेश्चनिंग थी साहिल। और उस तरह मैंने अपने करियर का आगाज किया। तकरीबन 1.5 साल तक मैंने गांधी साहब के साथ 57 एपिसोड्स किए, और उसके बाद आखिरी एपिसोड में गांधी साहब जो हैं नाराज होकर चले गए। तो फिर मैंने किचन का, यानी गांधी साहब के साथ आप रूबरू बैठ के आपने एपिसोड्स जी किए हैं? जी जी, रूबरू बैठ के मैं बहुत बड़े मेकअप आर्टिस्ट है इस्लाम के। जी जी, मैं उनको कॉस्मेटिक सर्जन ऑफ इस्लाम कहता हूं। और मैं समझता हूं कि इस वक्त इस्लाम की 3 बड़ी जो शाखें हैं, एक सुन्नी इस्लाम है, एक शिया इस्लाम है और एक गामदी इस्लाम है। ठीक है, गामदी साहब जो हैं वो डेटा टॉर्चरिंग के मुर्तकिब होते हैं। वो अपनी पसंद का नतीजा पहले से निकालते हैं और फिर उसके हक में दलीलें ढूंढ के लाते हैं। अगर आप कहें कि जनाब आपने ये सही बुखारी की हदीस एक्सेप्ट कर ली है और उसके नीचे वाली सेम रावियों की हदीस आपने रिजेक्ट कर दी है, तो वो बड़े मुस्कुरा कर कहते हैं कि आपको ये मामला समझने से पहले अरबी ज़बान की फसाहत और बलागत का सहारा लेना पड़ेगा। आपको समझना पड़ेगा कि हदीस का माखज़ क्या होता है। आपको समझना पड़ेगा कि इस्लाम की जो बुनियाद है वो हदीस नहीं है बल्कि कुरान और सुन्नत है। वो आपको ऐसी जलेबियां देंगे कि जनाब आप दंग रह जाएंगे। मजे की बात यह है कि अगर गामदी साहब की इंटरप्रिटेशन ऑफ इस्लाम दुरुस्त है, तो इसका मतलब यह है कि बकिया
مسلمان علماء کی انٹرپریٹیشن آف اسلام غلط ہے. اچھا دونوں بھی دلیل بھی قرآن سے لاتے ہیں, تو بہت ممکن ہے کہ آپ قرآن کے اندر سے کچھ بھی آپ اس میں فلوریڈا کا جو ڈزنی ورلڈ ہے یا کیلیفورنیا کا جو ڈزنی لینڈ ہے, آپ ان کی جسٹیفیکیشن بھی ڈھونڈ سکتے ہیں, کیونکہ یہی 1400 سال سے مسلمان علماء جو ہیں علم الکلام کا سہارا لے کر اپنے اس دین کو زندہ رکھے ہوئے ہیں, جس کے اندر کوئی سبسٹنس نہیں ہے, کوئی ویلیو نہیں ہے, کوئی لاجیکل اس کی ایگزسٹنس نہیں ہے. ساحل کیا بات, کیا بات, کیا بات, کیا سٹائل ہے آپ کے بولنے کا یار, ریئلی امپریسڈ اویس اقبال صاحب. بہت اچھا لگا جو اوپننگ سٹیٹمنٹ آپ نے دی ہے, اسی میں آپ نے کئی سارے دھاگے جو ہے وہ کھول دیے ہیں. بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ وہ اسلام کو آپ نے گھاٹ مار دیا ہے. گھاٹ بولتے نا, گھاٹ مار دینا, ناٹ, تاکہ وہ اسی میں الجھا رہے, پھنسا رہے, اور ساحل بھائی ہمیں نا بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دنیا میں بہت سارے ریلیجنز ہیں, لیکن آپ اسلام کے خلاف کیوں بات کرتے ہیں؟ دیکھیں ساحل بھائی, آپ ایک جنگل کے اندر ٹریول کر رہے ہیں, اس میں بہت سارے سانپ ہیں, کوبرا ہے نا, اس میں اژدہا ہے, وائپر ہے, وائٹ رسل ہے, لیکن جو سانپ آپ کو ڈستا ہے نا, سب سے زیادہ چڑ اور سب سے زیادہ نفرت آپ کو اسی سانپ سے ہوتی ہے. تو اسلام نے بیسیکلی میرے بچپن کی معصومیت کا قتل کیا ہے. میں بچپن میں اللہ تعالیٰ سے بہت گڑ گڑا کر دعائیں مانگا کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے میتھس کا پیپر پاس کروا دے, اللہ تعالیٰ میری بایو کمزور ہے اس کو نکلوا دے, ٹھیک ہے. اور وہ مجھے لگا کہ جب تک میں خود محنت نہیں کروں گا تب تک تو میں ان ایگزامز میں پاس نہیں ہو سکتا ہوں. پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کا کرکٹ میچ ہو رہا ہوتا تھا تو میں قرآن کھول کر بیٹھ جاتا تھا کہ پاکستان کو جتوا دے, وہ پاکستان پھر بھی ہار جاتا تھا, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی ہم نے باقاعدہ اپنی پوری معصومیت میں ہمیں مسلمان کر لیا گیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح آپ ایک بچے کو 18 سال سے پہلے ٹوبیکو پروڈکٹس نہیں دیتے ہیں, الکوہل پروڈکٹس نہیں دیتے ہیں, ایک بچے کو جو کہ کچا ذہن ہوتا ہے اس کو ریلیجن کے آگے ایکسپوز کرنا, میرے خیال میں وہ بھی ایک چائلڈ مولسٹیشن کی ایک نظریاتی, ایک آئیڈیالوجیکل شکل ہے. ساحل بھائی بلکہ میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے, جس سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں, اور ظاہر سی بات ہے کہ موسٹلی جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو جس گھرانے میں پیدا ہوتا ہے وہاں کا جو اس گھر کا جو ریلیجن ہوتا ہے, آئیڈیالوجی ہوتا ہے, ظاہر سی بات ہے کہ بچہ وہی اخذ کرتا ہے, اور اخذ کرتا ہے, اور پھر وہ اسی کو صحیح مان لیتا ہے, اسی کو سب کچھ مان لیتا ہے. اور اسلام ایک واحد ایسا ریلیجن ہے, کیونکہ آپ باقی ریلیجنز کو دیکھو, باقی آئیڈیالوجیز کو دیکھو, تو وہاں پہ آپ کو ایکسیپٹیبلٹی ضرور مل جائے گی کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم تو ٹھیک ہے, باقی جو کر رہا ہے وہ بھی ٹھیک ہے. جیسے کہ آپ ہندوستانی اگر کلچر دیکھیں, یہاں پہ آج بھی کئی سارے جو سیکولرز ہیں وہ آج بھی یہی کہتے ہیں کہ سب دھرم ایک ہی بات سکھاتا ہے, جو کہ ایسا ہے نہیں حقیقت. لیکن بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو مینٹالٹی ہوتی ہے, جو سکھایا جاتا ہے باقی گھرانوں میں, وہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے, آپ کسی بھی خدا کو مانتے ہیں, بھگوان کو مانتے ہیں, وہ مختلف رستے ہیں لیکن وہ لے کے جاتا ہے ایک ہی خدا کی طرف یا ایک ہی پرماتما کی طرف. لیکن اسلام ایک واحد ایسا ریلیجن ہے جس کے اندر ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. وہ اپنے سوا کسی اور کو تھوڑا بھی ایک کہتے ہیں نا کہ ذرہ برابر بھی وہ یہ نہیں کہتا کہ ٹھیک ہے اس میں یہ طریقہ بھی صحیح ہو سکتا ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے نزدیک جو دین ایکسیپٹیبل ہے وہ اسلامی ہے, اس کے علاوہ آپ کچھ بھی لے کے جاؤ گے اللہ کے پاس تو اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا. تو یہ چیز تو رہتی ہے. میرا آپ سے یہ سوال ہے, اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ جب آپ کے ایگزامز ہوتے تھے, اسٹڈی جب آپ کرتے تھے, تو زیادہ بھروسہ آپ کا اس بات پہ رہتا کہ اگر اللہ چاہے گا تو میں نہیں پڑھتے ہوئے بھی, یا مجھے اگر کچھ نہیں آ رہا محنت کرنے کے بعد بھی, تو بھی اللہ میرا بیڑا پار کر دے گا. تو یہ جو ایک مینٹالٹی ہے اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ دماغی اپنگتا ہے, اور مسلمانوں میں دماغی اپنگتا کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. حالانکہ اچھا کس طریقے سے چالاکی کی, اسلام کو جس نے پورا شیپ کیا, بنایا, اس نے کیا مست, کیا دماغ والے انسان تھے وہ. انہوں نے کیا کیا, ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں کہ اللہ کے رسول
ये जो ऊंट है इसको मैं बांध कर अल्लाह पे तवक्कुल करूं या इसको खुला छोड़ दूं और अल्लाह पे तवक्कुल करूं? वहां पे चालाकी वाला जवाब ये आता है कि आपने ऊंट को बांधना है और अल्लाह पे तवक्कल करना है। आप समझ रहे, बहुत गहरी बात है। आपने ऊंट को बांधना है और अल्लाह पे तवक्कल करना है, यानी जिसने इस्लाम को बनाया वो ये चीज अच्छे से जानता था कि ऊंट को बांधोगे नहीं तो अल्लाह भी कोई तवक्कुल नहीं कर सकता। पहले आपने जो दुनियावी मामलात है उसका सहारा आप ले लीजिए, लेकिन फिर ये मेंटालिटी रखे कि करने वाली जात अल्लाह की है। आप समझ रहे? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साहिल भाई, क्योंकि मैं ये ईमानदारी से समझता हूं कि मुसलमान जो हैं खास तौर पर दीगर मज़ाहिब के मुकाबले में वो एक पर्टिकुलर रिलीजियस सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हैं, और इस रिलीजियस सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के पीछे कुरान मजीद की वो आयत है जिसमें वाज़े तौर पर मुसलमानों को बताया गया है कि यहूद व नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, यानी ज्यूज एंड क्रिश्चियंस कैन नॉट बी योर फ्रेंड्स। और उसके बाद जब इनको ज्यूज और क्रिश्चियन से वीजा मिल जाता है तो फिर ये उनके ममालिक में जाकर गंद डालते हैं। आपने बहुत अच्छी बात की कि जिस तरह से तवक्कुल की जलेबी बनाते हैं, बात यह है कि ये ऐसी ही बात है कि अल्लाह ताला आपकी तब मदद करेगा जब आप अपनी मदद खुद करेंगे। भाई आप पानी का गिलास पी लीजिए, उसके बाद मैं आपकी प्यास बुझा दूंगा। वाह क्या बात है। यानी इन्होंने कमाल किस्म की ना लोगों को बेवकूफ बनाया हुआ है, और ये कहते हैं कि आपको जो चीज चाहिए आप अल्लाह ताला से दुआ करें, वो आपको देगा। ठीक है, अब दो ही सूरतें, या तो दुआ कबूल होगी या दुआ कबूल नहीं होगी। दुआ कबूल होगी तो अल्लाह मियां जिंदाबाद, और अगर दुआ कबूल नहीं होगी तो जरूर इसमें कोई मसलहत होगी, वो अल्लाह ताला ने आपके लिए आखिरत में नेकी की शक्ल में संभाल कर रख ली है। और मजे की बात है साहिल साहब कि अगर आप इनकी अल्लाह ताला से कोई स्पेसिफिक दुआ करें, मिसाल के तौर पर कि जनाब जंग के नतीजे में एक शख्स की टांग कट गई है, तो क्या उसकी टांग उगा सकता है? इनका अल्लाह ताला नहीं उगा सकता है। आप इनके अल्लाह ताला से स्पेसिफिक दुआ करें कि 2 जनवरी को रात 10 बजे मुझे नीले रंग के सूटकेस में $10 मिलियन चाहिए, इनका अल्लाह ताला वो कभी नहीं दे सकता है। ठीक है, वो ना वेग टर्म्स के अंदर दुआएं मांगते हैं, अल्लाह मियां खुशहाली दे, अल्लाह मियां बरकत दे। ठीक है, इस तरह करते हैं वो। ठीक है, वो उसके बाद आपको क्या कहते हैं, छोटा सा भी कोई आपकी जो खबर है आपकी दुआ के साथ मैच करके, देखा मैंने कहा था ना कि तुम अल्लाह ताला से सच्चे दिल से दुआ मांगोगे, वो तुम्हारी दुआ जरूर सुनेगा। तो बेसिकली जो अल्लाह है इस्लाम के अंदर इब्तदाई तौर पर साहिल वर्का बिन नौफल की फेक आईडी है। बिल्कुल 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 सही फरमाया। और वो किस्सा भी हमने कई बार यहाँ पे डिस्कस किया, और कितनी अजीब बात है। आप सोचिए कि वो रसूल जिसके बारे में बरेलवियों का खास करके अकीदा है कि भाई पूरी कायनात अल्लाह ने रसूलुल्लाह के सदके में बनाई। आप जो खा रहे हो, पी रहे हो, सांस ले रहे हो, सब कुछ कर रहे हो, ये असल में रसूलुल्लाह के सदके तुफैल में आपको मिला है। आप सोचिए कि ऐसा रसूल, उस पे जिब्राइल आ रहे हैं और वो पहली आयत लेके आ रहे हैं, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक। उस रसूल को ये पता ही नहीं है कि मैं रसूल हूं, मैं नबी हूं, ये जिब्राइल है। और जिब्राइल का एक्शन देखो, जिब्राइल क्या कर रहे हैं। बुखारी की हदीस के हवाले से फरमा रहा हूं आपको कि जिब्राइल जब ये नहीं पढ़ते, कहते मुझे नहीं आता पढ़ना, तो वो उनको जैसे एक क्रिमिनल को टॉर्चर किया जाता है, उस तरीके से जिब्राइल जो है वो रसूलुल्लाह को टॉर्चर कर रहे हैं। वो हिल जा रहे रसूलुल्लाह, उनकी हालत खराब हो जा रही है, उनको पता नहीं है कि ये जिब्राइल है। फिर जा रहे हैं वहां पे डर डरा के, कांपते पसीना होकर माँ खदीजा के पास, और वो खदीजा जो है फिर उनको वर्का बिन नौफल के पास लेके जा रही है। वर्का बिन नौफल उनको बता रहे हैं कि आप अल्लाह के रसूल है, आप अल्लाह के नबी है। ये पिछली किताबों में लिखा हुआ है कि एक ऐसा रसूल, एक नबी आने वाला है, रसूलुल्लाह को मालूम नहीं है। ये कितनी फनी बात है। ये मोमिन हजरात जो है इसको हजम भी कैसे कर लेते हैं। साहिल भाई, मैंने अभी पिछले दिनों डॉक्टर मुबारक अजहर के साथ कुरान के ऊपर जो 23 सवालात रखे थे, उसमें एग्जैक्टली मेरा सेकंड क्वेश्चन यही था
کہ آپ دنیا کا ایک سینسٹیو ترین کام اپنے تئیں انجام دینے جا رہے ہیں. آپ ایک شخص کو مرتبہ نبوت کے اوپر سرفراز کرنے جا رہے ہیں. آپ اس سے غار حرا میں ایک فرشتہ ملنے آتا ہے جس کا نام ہے جبرائیل. آپ اس کو کوئی جاب ڈسکرپشن نہیں دیتے, آپ اس کو سیدھا جا کے کہتے ہیں اقرا بسم ربک الذی خلق. ایک بندہ جو ہے اگر وہ واقعی ایسا ہوا تھا تو وہ تو گھبرا جائے گا نا کہ یہ غار کی تنہائی کے اندر یہ دوسرا شخص کہاں سے آ گیا. تو اس کے اب آپ کو پتا ہے کہ اس کے اوپر ایک کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ ہے ساحل صاحب کہ جاوید احمد غامدی تو سراسر اس واقعے کا انکار کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی غار حرا کے اندر کوئی وحی اتری ہی نہیں تھی, وہ نارمل گھر کے اندر وحی اتری تھی, یہ سراسر جو واقعہ ہے گھڑا گیا ہے. یعنی ان کا بس چلے گا تو ایک دن یہ قرآن کو بھی ریجیکٹ کر دیں گے اور کہیں گے کہ اس کے اندر شیطان نے ملاوٹ کر دی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ اتنے زیادہ جھوٹ بولتے ہیں کہ یہ اپنے جھوٹوں کے اندر خود پھنس جاتے ہیں. ابھی میں نے کل ہی فیس بک کے اوپر پوسٹ کی ہے کہ یہ ہمیں بتاتے ہیں حدیث کے مطابق صحاح ستہ جو کہ قرآن کے بعد ان کی 6 صحیح ترین کتابیں ہیں حدیث کی, اس کے مطابق حضرت آدم سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک 80 جنریشنز کا فرق ہے. اور میں نے کیسر راجہ کے ساتھ جو ایوولوشن پر ڈیبیٹ کی تھی, میں نے اس میں 80 لوگوں کے نام بھی گنوائے تھے. اگر آپ اس میں سے ہر جنریشن کی عمر 100 ایئرز بھی لگا لیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک 8,000 سال کا فاصلہ بنتا ہے. ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ 1,24,000 نبی آئے تھے. اگر آپ 8,000 سالوں کو 365 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ 29,20,000 دن بنتے ہیں. اور اگر آپ 29,20,000 دنوں کو 1,24,000 سے ملٹیپلائی کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر 23 دن 12 گھنٹے اور 40 منٹ کے بعد ایک نبی جو ہے وہ آسمان سے مبعوث کیا جاتا تھا. اور اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ 8,000 سال پہلے سے لے کر یعنی ابتدائے آدم سے لے کر 570 عیسوی جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سن پیدائش ہے, ہر وقت بیک وقت 952 ایکٹیو نبی رہے. اور سورہ مومنون کے اندر ان کا اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ہم نے جو انبیاء ہیں وہ سکسیشن میں بھیجے, یعنی ایک کے بعد دوسرا بھیجا. تو بیسیکلی ان کا جو لٹریچر ہے وہی ان کو آپس میں غلط کرنے کے لیے کافی ہے ساحل بھائی. جی اس پہ تو ہم ڈسکشن کریں گے. مجھے میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کا بچپنا کیسے گزرا؟ سوال کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے گھر کا ماحول کیسا تھا, ریلیجیس تھا, سٹڈیز آپ نے کیا کی, اور اسلام کو کتنا سیکھا تھا آپ نے, کتنا اس پہ عمل کیا, کچھ وہ بتائے. اس کے بعد پھر ہم آگے میرا بچپن ایک نارمل مڈل کلاس کے بچے کا بچپن تھا جو کہ ایک سرکاری افسر کا بیٹا ہے. اس میں مجھ پر اتنی سختی نہیں ہوتی تھی. کبھی کبھی میں جمعہ پڑھ لیا کرتا تھا, کبھی کبھی عید کی نماز پڑھ لیا کرتا تھا. گھر میں قاری صاحب نے ایک دفعہ قرآن جو ہے وہ پڑھا دیا تھا اور 30واں پارہ جو ہے یاد کروا دیا تھا. تو دیٹ واز نارمل. میرے اوپر ریلیجن کے حوالے سے کوئی سختی نہیں تھی. اور میں نے ساہیوال سے میٹرک کیا تھا اور میں نے گورنمنٹ کالج لاہور سے جو کہ دیو آنند کا بھی کالج ہے وہاں سے میں نے ایف ایس سی کی تھی, اور اس کے بعد پنجاب یونیورسٹی سے بی فارمیسی کی تھی. میں اس سے پہلے ڈاکٹر مدیحہ کے چینل پر بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ یہ 2002 کی بات ہے, when I was 19 years old. اور جو مشہور شاعر ہیں فیض احمد فیض, میں ان کے داماد حمیر ہاشمی کے گھر بیٹھا تھا. ایک فیملی فرینڈ مجھے وہاں پر لے گئے تھے. تو حمیر صاحب نا بیئر پی رہے تھے اور کہنے لگے بیئر پیتے ہوئے, ینگ مین واٹ از دا بگیسٹ انوینشن آف مین. میں نے کہا جی قلم, اور نہیں ہو کھوتیا. میں نے کہا جی پہیا, اور نہیں ہو کنجرا. دا بگیسٹ انوینشن آف مین از گاڈ. تو میں نے کہا یہ حمیر صاحب پاگل ہو گئے ہیں کہ کہہ رہے ہیں دا بگیسٹ انوینشن آف مین از گاڈ. لیکن یار ساحل بھائی ان کی آنکھوں میں میرے لیے جو حقارت تھی یا جو استہزاء تھا یا جو سٹائر تھا کہ اس بچے کو کیا پتا, تو وہ مجھے اندر سے کاٹ گیا. اور میں نے اپنے اندر قسم کھائی کہ میں وہ ساری باتیں پتہ کروں گا جو حمیر صاحب کو پتہ ہے. حمیر صاحب ابھی بھی زندہ ہے لاہور میں. تو اس کے بعد میں نے جو ان کے ڈرائنگ روم میں فیض احمد فیض کی لائبریری تھی نا, وہاں پر میں نے جو کتابیں تھیں, میں نے یہ اپنے پاس سے نتیجہ نکالا کہ ان کا جو سارا علم ہے ان کی لائبریری سے آیا ہے اور مجھے دیکھنا چاہیے کہ یہ لوگ پڑھتے کیا ہیں. تو پھر میں نے ایک سگریٹ کی پنی کے اوپر ان کتابوں کے نام لکھنے شروع کیے. برٹن رسل کا نام لکھا, میں نے ول ڈیورا کا نام لکھا, میں نے باروک اسپائنوزا کا نام لکھا, سبت حسن کا نام لکھا, علی عباس جلال پوری کا نام لکھا. اس کے علاوہ وہ جو علامہ نیاز فتح پوری کی منو یزداں ہے اس کا نام لکھا.
تو مجھے پتا چلا کہ یہ ساری کتابیں تو بہت مہنگی ہیں اور ان کتابوں کو خریدنے کے میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں. تو پھر میرے ابا نے جو مجھے موٹر سائیکل لے کر دی تھی یونیورسٹی جانے کے لیے, وہ موٹر سائیکل میں نے بیچ دی. ان پیسوں سے میں نے وہ کتابیں خریدی اور ایک دوست کے گھر رکھوا دی. گھر آ کر میں نے بتایا کہ موٹر سائیکل جو ہے وہ نا مجھ سے ڈاکو نے چھین لی ہے اور کہا ہے کہ اگر آپ نے پولیس میں رپورٹ کی تو وہ مجھے مار دیں گے. تو میری ماں نے پھر مجھے ایک ہفتے کے بعد نئی موٹر سائیکل لے دی. 3 مہینے میں نے انتظار کیا. تھوڑا بیچ میں آپ کو ٹوک سکتا ہوں اویس اقبال صاحب, آپ کا فلو تو نہیں ٹوٹے گا؟ جی جی نہیں. اچھا دوستو, یہ کتنی انٹرسٹنگ بات ہے. آپ سوچو کہ اس انسان کو, اور مجھے ابھی ہائما جی کی بھی یاد آ گئی کہ ہائما جی بھی ریڈنگ میں کافی ان کا انٹرسٹ تھا, انہوں نے کئی ساری چیزیں جو ہے وہ پڑھ لی. آپ سوچو کہ اس بندے کا انٹرسٹ کتنا ہوگا پڑھنے میں, اور کتنا سیریسلی لیا اس نے کہ اپنی موٹر سائیکل, اپنی بائک بیچ دی. کس کے لیے؟ کتاب کے لیے. او ہو, کون کرتا ہے ایسا یار؟ بائک بیچ کر. یعنی آپ سوچو کہ جس چیز سے آپ کو بہت زیادہ لگاؤ ہے اور جس چیز کی آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہے, لگاؤ ہے, اور ٹینیج میں بائک کا کریز کتنا ہوتا ہے وہ مجھے پتا ہے. ہم سب ٹینیج سے گزر چکے ہیں. بھائی نے بائک بیچ دی کتابیں خریدنے کے لیے. سلوٹ ہے بھائی, سلوٹ. تو ساحل بھائی 3 مہینے میں نے ویٹ کیا اور وہ ساری کتابیں اٹھا کر میں گھر لے آیا. تو میری ماں نے پوچھا یہ کتابیں کہاں سے آئیں؟ میں نے کہا وہ میرے پروفیسر صاحب کی نا کینیڈا امیگریشن ہو گئی ہے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ تم سے بہتر خیال کون رکھ سکتا ہے. تو تب میں نے جا کر پہلی دفعہ اسلامک ہسٹری کا انڈیپینڈنٹ سورسز سے مطالعہ شروع کیا. اور شروع میں ساحل بھائی میرا پلان یہ تھا کہ میں حمیر صاحب کو غلط ثابت کروں گا. میں یہ ثابت کروں گا کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے, قرآن صحیح ہے, اسلام ایک سچا مذہب ہے. لیکن جو میں نے قرآن مجید کا مطالعہ شروع کیا, ترجمہ اس کا میں نے پڑھا, تفسیر میں نے مولانا مودودی کی تفہیم القرآن پڑھی, تو میں تو حیرت زدہ رہ گیا کہ یہ سب کچھ کیا اسی کتاب میں لکھا ہے. تو پھر اس طرح میں آہستہ آہستہ جو ہے وہ دین اسلام سے دور ہوتا گیا, اور میں پچھلے 21 سال سے میں نے کوئی ریلیجن پریکٹس نہیں کیا. اور جو آپ نے گفتگو کے آغاز میں یہ کہا تھا کہ میں ٹی وی چینلز پر رہتے ہوئے میں ایتھیسٹ تھا, تو میں ٹی وی چینلز جوائن کرنے سے بھی 6 سال پہلے ایتھیسٹ تھا, اور یہ بات میری فیملی کے لوگ بھی جانتے ہیں. اور مجھے اس کی وجہ سے بہت زیادہ فیملی پریشر کا بھی سامنا کرنا پڑا. آپ کے ریلیٹیوز آپ سے بات نہیں کرتے ہیں, آپ کو فنکشنز پہ نہیں بلایا جاتا ہے, آپ کو ایک سوشل بائیکاٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ کے جو دوست یار بچپن کے ہوتے ہیں وہ آپ کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے آپ کوئی ایلین ہو. میرے جو میٹرک میں استاد تھے مجھے پچھلے دنوں فون کر کے کہنے لگے کہ اویس میں نے تمہاری ریلیجن کے اوپر کرٹیسزم کی ویڈیوز دیکھی ہیں یوٹیوب کے اوپر, اور مجھے بہت دکھ ہوا ہے کہ تم میرے ہی اسٹوڈنٹ ہو اور تم کہاں نکل گئے ہو. تو میں نے کہا سر میں آپ ہی کا اسٹوڈنٹ ہوں, لیکن مجھے بھی یہ بہت دکھ ہوا ہے کہ آپ آج سے 20 سال پہلے جہاں کھڑے تھے آپ آج بھی وہاں کھڑے ہیں. کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کے اندر کریٹیکل تھنکنگ کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے؟ اور ساحل بھائی کل مجھے ای میل آئی ہے کہ میں نے جو ڈاکٹر مبارک اظہر کے ساتھ قرآن کی ڈیوینٹی کے اوپر 23 کوسچنز کیے تھے, وہ پارٹ 1 تھا یوٹیوب کے اوپر, ابھی بھی پڑا ہوا ہے, آپ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کو گورنمنٹ آف پاکستان کا جو ادارہ ہے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی, اس نے ریکویسٹ کر کے یوٹیوب کو کمیونٹی سٹینڈرڈز کے تحت پاکستان میں بین کر دیا ہے. تو بیسیکلی ان کا جو ٹالرنس لیول ہے وہ یہ ہے, ان کا جو سارا ریلیجن ہے وہ صرف اور صرف گورنمنٹ کی لیجسلیشن کی وجہ سے بچا ہوا ہے, اس ڈر کی وجہ سے بچا ہوا ہے کہ وہ آپ پر توہین مذہب کا مقدمہ لگا دیں اور وہ آپ کو پرسیکیوٹ کریں. پاکستان میں جو ایف آئی اے کا سائبر کرائم ونگ ہے وہ اسپیسیفکلی یہی کام کرتا ہے کہ وہ جو ڈسینٹ ہے اس کو ٹریس کرتا ہے اور کہتا ہے کہ جناب یہ تو انڈین ایجنٹ ہے, جناب یہ تو اسرائیل سے پیسے لیتا ہے, جناب یہ تو امریکہ سے پیسے لیتا ہے. بھائی ہم نہ اسرائیل سے پیسے لیتے ہیں, نہ امریکہ سے پیسے لیتے ہیں, نہ ہم کسی کے ایجنٹ ہیں. ہم جو ایمانداری سے سمجھتے ہیں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم لوگ کسی کے ایجنٹ ہیں تو ہم صرف اور صرف ہیومینٹی کے ایجنٹ ہیں. ساحل بھائی بہت زبردست بات کی ہے, اور میں سارے لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اویس اقبال صاحب کا خود کا بھی ایک چینل ہے, اور آئی ایم شیور امت صاحب نے آلریڈی لنک پن کر دیا ہوگا. اگر نہیں کیا ہے تو امت صاحب آپ لنک پن کر دے. اور ویسے سمر بھائی بھی جو ہے وہ بار بار لنک شیئر کرتے جا رہے ہیں. آپ سبھی لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اویس بھائی کے چینل کو آپ لوگ فوری طور پہ سبسکرائب کر لے. ابھی کتنے سبسکرائبر ہیں آپ کے اویس اقبال صاحب؟ میرے خیال ہے 6700 کے قریب ہیں سر. یار دوستو 10,000 پہنچانا ہے. ابھی 3,000 لوگ دیکھ رہے ہیں,
आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट अभी जो है वो 2000 तो आप लोग बढ़ा दीजिए, 6 से 8 कर दीजिए, और इसके बाद जितने लोग बाद में सुनेंगे, डिस्क्रिप्शन में आपको अवैस इकबाल भाई के चैनल का लिंक मिल जाएगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है अवैस भाई के चैनल को आप लोग फौरी तौर पे सब्सक्राइब करें, ताकि जब अवैस भाई कल यानी 10-12 घंटे के बाद अपना चैनल ओपन करे तो उनको 10,000 सब्सक्राइबर वहां पे मिले, और अवैस भाई भी थोड़ा खुश हो जाए कि यार साहिल के चैनल पे गया था, मजा आ गया। अच्छा तो साहिल भाई, एक छोटी सी बात पूछना चाह रहा था मैं आपसे कि आप इंडिया के अंदर एक मुस्लिम फैमिली में पैदा हुए, आप एक एक्स मुस्लिम बने। इंडिया के अंदर चूंकि एक एक वो मुस्लिम्स जो हैं माइनॉरिटी के अंदर हैं, हालांकि मैं समझता हूं कि वो इंडिया में सेकंड बड़ा जो फैक्टर है रिलीजन का वो मुसलमानों के पास है, और खाना काबा के अंदर नरेंद्र मोदी की और जनरल आसिम मुनीर दोनों की दराजी उम्र की दुआएं मांगी जाती हैं। खाना काबा के अंदर जो पाकिस्तानी मुसलमान हैं वो ये दुआएं मांगते हैं कि इंडिया को तबाह कर, और जो इंडियन मुसलमान हैं वो ये कहते हैं कि या अल्लाह हमारे देश को महफूज रख। तो इनकी एक बड़ी मज़ाक़ा किस्म की आइडियोलॉजी है जो इनके नेशनलिज्म से टकराती है। तो इंडिया के अंदर जो एक्स मुस्लिम्स हैं या जो एथीस्ट्स हैं, क्या उनको भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है साहिल भाई? अच्छा, इसको अगर आपको समझना है ना, तो सबसे पहली बात तो आपने जो माइनॉरिटी की बात की है भाई, यहाँ जिसको माइनॉरिटी बोला जा रहा है वो मेजॉरिटी पे भारी पड़ती है। वो सर चढ़ के अपनी बात मनवाते हैं भाई। इधर अपीजमेंट की चक्कर में इतना चढ़ाया गया है इनको कि ये वो सब बातें करते हैं जो दूसरा कोई इनके बारे में नहीं कर सकता, और इंटरनेशनल न्यूज बन जाती है। एक बड़ी पार्टी को अपने ही प्रवक्ता को निकालना पड़ता है, सस्पेंड करना पड़ता है। जी, नूपुर शर्मा को। हाँ, आप सोचो कि कितना इनका रुबाब है इधर, इतना हालांकि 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 नूपुर शर्मा ने जो सारी बातें की थी ये अपने मदारिस में अपने बच्चों को वही पढ़ाते हैं। ठीक बनाते है, हैं। अगर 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 सही बुखारी जो है वो कहती है कि आसमान पे घोड़ा उड़ा था तो वो ठीक है, लेकिन अगर नूपुर शर्मा कहती है तो वो ब्लास्फेमी है। तो बात यह है कि यहाँ पे असल में देखो यहाँ का मामला कैसा है, और पाकिस्तान का मैं अच्छे तरीके से नहीं बता सकता, आप ही बता सकते। यहाँ पे जो मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स है ये नमाज नहीं पढ़ती है, ये 5 टाइम के नमाजी नहीं है। अच्छा। फजर का मामला तो ये होता है कि आपकी जो शुरुआत की जो सबसे पहली सफ है वही नहीं भरती है, इतने कम आपको नमाजी मिलेंगे। 5 टाइम के नमाजी जो है वो बहुत बहुत कम है। अक्सरियत जो है वो जुम्मा के नमाजी है। हाँ, रमजान आता है तो थोड़े बहुत लोग जो है वो कुछ स्टार्टिंग के कुछ दिन जो है वो प्रॉपरली नमाज पढ़ लेंगे, फिर आहिस्ते आहिस्ते वो भी कजा होना शुरू होती है, फिर छूटना शुरू हो जाते हैं। तो इंडिया में मुसलमान जो है वो मेजॉरिटी नमाज नहीं पढ़ता। दूसरी चीज, इंडिया के जो मुसलमान हैं उनको इस्लाम का पता ही नहीं है। उन्होंने कुरान जो है वो तर्जुमे के साथ पढ़ा ही नहीं है। जो रट्टा मार लेते हैं वो सीख के बस उतना उनको आता है, मायने के साथ तर्जुमे के साथ इन्होंने यहाँ पे कुरान पढ़ा ही नहीं है। तो इनको ना इस्लाम का पता है ना कुरान का पता है क्या लिखा है। हाँ, इनको कंट्रोल करते हैं इनके मौलवी। वो मौलवी हजरात जितनी बातें बताते हैं इनको इतना पता है। ये हो गई दूसरी चीज। तीसरी चीज के भले से ये लोग प्रैक्टिसिंग नहीं है, इस्लाम को पढ़ा नहीं है, लेकिन इनको बचपन से एक चीज सिखाई गई है कि हम रसूलुल्लाह के खिलाफ कुछ बात नहीं सुनेंगे। एक जो बेवड़ा, शराबी, गंजेड़ी, नशेड़ी, चरस पीने वाला, गरत पीने वाला ऐसा भी मुसलमान है तो उसके दिमाग में यह बात बिठा दी गई है कि रसूलुल्लाह के खिलाफ कुछ नहीं सुनना है, वो उसको बर्दाश्त नहीं करेगा। ठीक है, तो और मौलवी जो है वो जिस तरह से चाहते हैं इनका इस्तेमाल करते हैं। ये बिल्कुल एक भेड़ की तरह होते हैं। इनको जिस तरीके से वो चराना चाहते हैं वो चराते हैं। और इसी वजह से आप देखिए कि जब नुपुर शर्मा का केस हुआ था तो पूरे हिंदुस्तान में हर जगह पे मुसलमानों ने एहतजाज किया था, तोड़फोड़ की थी। क्यों? मौलवियों ने उनको उकसाया और सड़क पे लेके आए। किसके नाम पे? रसूलुल्लाह के नाम पे। तो जो आपका जो सवाल है कि कोई मुसलमान अगर एथियस्ट होता है या इस्लाम छोड़ देता है, तो
यहाँ पे उसकी जान को उतना खतरा नहीं है अगर वो सिर्फ इस्लाम छोड़ दे, ठीक है। लेकिन अगर वो इस्लाम छोड़ने के बाद उसको प्रोपगेट करता है अपने दोस्तों को, अपने घर वालों को, अपने मोहल्ले वालों को, कि भाई ये जिनकी तुम अल्लाह से जिस बड़ा दर्जा तुमने जिसको दे के रखा है, उनका कैरेक्टर ऐसा है, आपका कुरान ऐसा है, आपका अल्लाह ऐसा है, अब उसकी लाइफ पे थ्रेट आ गया। अब उसको जो है वो सोशली बॉयकॉट किया जाएगा, फाइनेंशियली बॉयकॉट किया जाएगा, बल्कि अगर रसूलुल्लाह के खिलाफ उसने कुछ बोला तो बहुत मुमकिन है कि उसके हाथ पैर भी तोड़ दिए जाए, या बहुत बड़े पैमाने पे कर रहा है तो हो सकता है उसका कत्ल भी कर दिया जाए। तो इधर की सिचुएशन ये है, अगर कोई सिर्फ छोड़ देता है तो इतना मुश्किल नहीं है, जान का खतरा नहीं होगा, लेकिन छोड़ने के बाद अगर वो बोलना शुरू कर दे तो मुश्किलात बढ़ जाती है। मैं साहिल भाई आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करता हूं, और इसकी एक वजह बहुत स्पेसिफिक है कि मुसलमान जो हैं वो बेसिकली अल्लाह ताला की इबादत नहीं करते हैं, वो पैगंबर इस्लाम की इबादत करते हैं। अगर आप कहें पाकिस्तान के अंदर लाहौर में खड़े होकर कि अल्लाह ताला एग्जिस्ट नहीं करता है तो कहेंगे पागल है, लेकिन अगर आप पैगंबर इस्लाम की हक्कानियत के ऊपर सवाल उठाएंगे तो वो आपको वहीं के वहीं कत्ल कर देंगे। तो बेसिकली मुसलमानों के नज़दीक चूंकि अल्लाह ताला का कोई एंथ्रोपोमॉर्फिक जो इमेज है उनके जहनों में इस्टेब्लिश नहीं हो पाता है, जबकि उसके बरक्स उनके जहनों में एक शख्सी कैरेक्टर का जो एंथ्रोपोमॉर्फिक इमेज है वो इस्टेब्लिश हो पाता है। तो बेसिकली जो मुसलमान हैं वो अल्लाह ताला की परस्तिश नहीं करते हैं, वो पैगंबर इस्लाम की परस्तिश करते हैं।